बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गोल्ड स्टिल बुलिश, गोल्ड अभी भी बुलिश है। हालांकि ये रात को तकरीबन 2714 तक चला गया था, बहुत नीचे चला गया था। कल मैंने शाम को अपने ग्रुप के अंदर भी अनाउंसमेंट कर दी थी और रात को आपको वीडियो के अंदर भी बहुत ही स्पेशली 2 बातें बताई थी और कहा था कि अभी टाइम है, इनमें से कोई एक बात हो जाए तो वो कीजिएगा। आपको बताया था कि 2718 से नीचे अगर 1 घंटे की भी क्लोजिंग हो गई कैंडल की, तो ये नीचे की तरफ का सफ़र इसका समझ में आने लगेगा, यानी नीचे की तरफ जा सकती है। और अगर ये 2740 से ऊपर क्लोजिंग हो जाती है 1 घंटे की कैंडल की ड्यूरिंग द ट्रेडिंग सेशन, ये नहीं कि बंद होने का कहा था, तो फिर ये बुलिश होगी। लेकिन इन दोनों में से कोई ऐसी बात नहीं हुई है। स्टिल बुलिश है, अभी भी बुलिश है और इस वक्त ये फिर रही है जी अपनी 31 पर, 2731 पर। 2720 इसका लो है, 2733 इसका हाई है। हमने अभी 29 से ली थी सेलिंग, 33 पे हमारा एसएल था, वो मेरा ख्याल है सिर्फ इसने उसको ही हिट करना था। इट्स अ पार्ट ऑफ ट्रेडिंग। हमेशा एसएल के साथ कीजिए, हम तो नहीं घबराते। कम से कम आप फिज़िकल में भी एसएल लगा सकते हैं। और एसएल क्या होता है, वो आपका माइंड होता है कि भाई मैं यहाँ तक का लॉस बर्दाश्त करूँगा, उसके बाद मैं निकल जाऊँगा, मज़ीद नीचे से फिर ले लूँगा। ये एक तरीक़ेकार होता है। अभी हमें क्या करना चाहिए, अगर 2740 से ऊपर जाती है तो होल्ड कर लें, अदरवाइज़ इसको मुनाफे से 50% से निकल आए जो हमने। अच्छा, कल एक मैं सरसरी तौर पे देख रहा था तो मुझे एक कमेंट नज़र आया। अच्छी बात होती है, मैं उनको जवाब भी दूं। उसमें था कि जी जब 2500 पे थी तो इन्होंने कहा जी 2400 पे ख़रीदेंगे, जब 2600 पे थी तो इन्होंने कहा जी 2500 में ख़रीदेंगे। मेरा ख्याल है कि वो थोड़े से दिमाग को इस्तेमाल करें। रोज़ाना मेरी वीडियो एक तो होती है इंट्राडे, और उसमें मैं बताता हूँ हमने 2575 से भी ख़रीदारी की है, और वो जो 50% मैं बता रहा हूँ ना, वो 2575 से ख़रीदारी है। ठीक है, ज़्यादातर लोगों की जो कि मुझे फॉलो करते हैं, मेरे साथ अटैच हैं। ठीक हो गया। तो ये ऐसी बातें करने से पहले काफ़ी कुछ सोचा करें। और ठीक है, मान लिया अगर मैं कह रहा हूँ, तो क्या आपकी अकल घास चरने गई हुई थी? आप सबसे पहले तो अपने आप से शिकवा कीजिए ना। अच्छा खैर, और क्या आप मेरी वीडियो पे फिर क्या लेने आ रहे हैं, ये भी एक बात नाकाबिले फ़हम बात है कि आपको जब एक बात समझ ही नहीं आती किसी बंदे की, आपको नहीं ठीक लगता, तो खुदारा उसे अनसब्सक्राइब कीजिए और घर बैठिए। ठीक है, और बहुत सारे अच्छे लोग हैं, उनकी वीडियोस देख लीजिए जो ये कहते हैं कि आज भी ख़रीद लो, कल भी ख़रीद लो, परसों भी ख़रीद लो, ख़रीदते ही चले जाओ और ख़रीदते ही चले जाओ। बात सिर्फ इतनी सी है कि एहतियात बहुत ज़रूरी होती है। हमारे यहाँ कोई अमीर आदमी नहीं है, सारे गरीब हैं, चाहे उनका करोड़ों का सोना है, लेकिन मैं उनको गरीब मानता हूँ। गरीब इस वजह से मैं मानता हूँ कि यार बहुत ही मुश्किलों से पैसा कमाया जा सकता है पाकिस्तान के अंदर। यू नो बेटर देन मी, मुझसे बेहतर आप ये लोग समझते हैं कि बहुत मुश्किल होता है पैसा कमाना, और उस पैसे को सिर्फ इस जिद में उड़ा देना कि जी बढ़े गई। हमने देखा है कि जब बढ़ रहा होता है ना, तो लोग अंधों की तरह भागते हुए तकलीद करते हैं। ओ हो बढ़ रहा है, तुम भी ले लो, ये भी ले ले, वो भी ले ले, लो लो लो। ये वाला काम ठीक नहीं होता यार। लेना है हमने, यकीनन हम इन्वेस्टर हैं, हमने इन्वेस्टमेंट करनी है, लेकिन अक्ल को बिल्कुल ऐसे अलर्ट रह के करना है ना यार। ठीक है, अलर्ट रह के करेंगे तो सबसे बेहतर होगा। ज़्यादा राउंड करना जो है वो तो उनका काम है ना, जो रोज़मर्रा मार्केट के अंदर ही बैठे हुए हैं,
اور ادھر ہی وہ فوری طور پہ بکنگ کرتے ہیں اور فوری طور پہ سیلنگ کر دیتے ہیں. خیر یہ طریقہ کار ان کا ہے. ہم جو گھروں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. پاکستان میں ریٹ ہے 2,84,290 روپے میں بائنگ ہے پیس کی اور 2,85,290 روپے میں سیلنگ ہے. اور یہ روے کی 2,82,190 روپے میں بائنگ اور 2,82,790 روپے میں سیلنگ ہو رہی ہے. انڈیا میں 96,820. میرے پاس تو یہی ریٹ آ رہا ہے. اگر کسی کو کوئی ہو تو میرے جو ڈسکرپشن میں نمبر ہے پلیز اس پہ رابطہ کر کے مجھے بتائیں. اور اگر مجھے کوئی اچھی ایپ بتا سکیں جس سے انڈیا کا ریٹ صحیح کریکٹ ہر وقت 24/7 ملے تو پھر وہ ہم اس کو بھی کر سکتے ہیں. UAE جو ہے وہ 10,059.6 درہم پر اونس ہے. اچھا اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں 50% سے جی نکل جانا ہے جہاں پہ ہمیں اچھا پروفٹ ملے. ٹھیک ہے، جو ہم نے 50% مزید خریدا تھا پچھلے دنوں میں، یہ تو آپ کو یاد ہوگا نا. اچھا جی، اور اس کے بعد ہم نے ویٹ کرنا ہے. انشاءاللہ نیچے سے پھر بائنگ کر لیں گے. لیکن ابھی میں اس کو مزید رسک میں نہیں جانا چاہتا. اگر 40 سے نیچے ہی رہتی ہے مارکیٹ آج کے دن تو پھر آپ میرا خیال ہے دیکھیں اپنے آپ کو سیف کرنے کی کوشش بھی کر لیں. اچھا جی، جو لیولز ہیں سب سے پہلے وہ دے دوں جو کہ آن لائن ٹریڈنگ کے لیے ہیں. آن لائن ٹریڈنگ کے لیے اگر میرے گروپ میں شامل ہونا ہے تو مجھے نیچے واٹس ایپ نمبر ہے اس پہ رابطہ کریں. اور ایکسنس کا اکاؤنٹ آپ کو بنانا پڑے گا. اگر نہیں بنا سکتے تو پلیز بالکل رابطہ نہ کیجیے گا. میرے لنک سے اکاؤنٹ بنانا پڑے گا تب آپ میرے گروپ میں آ سکتے ہیں. باقی مجھ سے بحث وحث کوئی نہیں. دل کرتا ہے آئیں، دل کرتا ہے نہ آئیں. اور اگر پہلے سے کسی کے ساتھ اٹیچڈ ہیں اور اف یو آر سیٹسفائیڈ، مطمئن ہے، تو پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا یار. پھر تو آپ کو آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا جی، لیولز آپ کو میں دے دیتا ہوں. 2742 ریزسٹنس پہلی، 2756. کل بھی دیکھیں ہماری ریزسٹنس نے کتنا زبردست کام کیا. ٹھیک ہے، اور رات کو بھی جب میں ویڈیو بنا رہا تھا تو میں نے 2738 سے پھر سیلنگ دلوائی تھی اور آپ نے دیکھا وہ کہاں تک گئی تھی. اچھا خیر، 2742 پہلی ریزسٹنس، 2756 دوسری، 2764 تیسری. اور پھر سپورٹ کی بات کرتے ہیں تو 2718، 2702 اور 2692. جو نئے لوگ ہیں جو ٹریڈنگ میں، وہ انہی کو استعمال کر لیں تو انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. اچھا جی، آتے ہیں سلور پہ. 33.90 اس کا ہے، اس وقت چل رہا ہے. 33.78 بائنگ، 33.95 سیلنگ. ٹھیک ہے جی، نہیں سوری، 33.78 اس کا لو اور 33.95 اس کا ہائی ہے. 3,010 بائنگ تولہ اور 3,060 تولہ سیلنگ ہو رہی ہے. ہم اسے 34.20 پر جا کر اس کو ایک سیلنگ ٹرائی کریں گے اور زیادہ سے زیادہ $10 کا SL جو ہے اس کا رسک لیں گے. اسٹاک ایکسچینج 807 پوائنٹ بڑھ کر 86,057 پہ پہنچ گئی ہے. ڈالر 279.35 ہے اور آئل 69.74 یعنی 69.74 ہے. اس کو آج پھر ایک ٹرائی کریں گے 70.50 سے سیلنگ لینے کی. اور اگر یہ اس پہ نہیں چلی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ اوپر اگر اس کی کلوزنگ ہو گئی ایک آر اور یہ مطلب آپ 30 منٹس بھی کہہ سکتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے یہ تھوڑا سا احتیاط کیجیے گا سیلنگ کا. اور نیچے سے پھر بائنگ کو ہم دیکھیں گے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی شام کو. اپنا بے انتہا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.